नाज़रीन, यमन ओनली अरब नेशन है जो इसराइल के ऊपर मुसलसल हमले कर रही है। अभी यमन की जानब से तल अवीव पर बड़ा अटैक किया गया है और इसराइल के लार्जर एरियाज के अंदर जो है वो सायरन्स सुनने को मिले हैं। मुसलसल यमन के हमले जो है वो जारी हैं। बाकी अरब नेशन जो है इस वक्त डिसाइड कर रही हैं, उनके कैपिटल्स भी हिट हो चुके हैं। मार्को रूबियो जो है वो आज इसराइल लैंड करेंगे और इसमें अब देखना यह है कि मजीद क्या फैसले जब होते हैं। अपेरेंटली ये बताया जा रहा है इसराइली मीडिया की जानब से कि प्लान सामने रखा जाएगा कि आगे क्या करना है, जो डिस्प्लेसमेंट करनी है, ये सारे प्लान्स जब वहां पर डिस्कस होने हैं। और जो कतर की लीडरशिप है वो वाशिंगटन के अंदर है, वहां पर उसकी मुलाकातें हो रही हैं और कल के रोज जो है फैसला कुन मुलाकात दोहा के अंदर होगी, जहां पर तमाम लीडर जो है पहुंच रहे हैं और बड़े ही क्रूशल ये लम्हे होने जा रहे हैं। और कतर असेस कर रहा है अमेरिका के साथ बात करके कि किसने किसको डबल क्रॉस किया है, तो कल ताकि वो एक बड़े फैसले जो है वो ले सकें। और इस सब के दरमियान की क्वेश्चन जो है, यानी सबसे बड़ा सवाल यह है कि व्हाट्स नेक्स्ट, आगे क्या होगा, किस तरह मामला जाएंगे, क्या ये कोई मीनिंगफुल इकदाम उठाने में ये रियासतें कामयाब हो जाएंगी। और गजा के ऊपर नाज़रीन मुसलसल बॉम्बिंग होती चली जा रही है और वहां पर जो है वो मुसलसल शहादतें हो रही हैं। और जो दोहा के ऊपर अटैक हुआ है, इसका वन ऑफ द मैसेज ये है कि इजराइल फलस्तीन में नहीं रुकेगा और वन ऑफ द मैसेज ये है कि तुम तो अपने आप को बचा नहीं सकते, तुम फलस्तीनियों को जब आकर क्या बचाओगे, ठीक है ना। और ये वन ऑफ द मैसेज है कि अगर तुम फलस्तीनियों को बचाने के लिए आओगे तो फिर तुम्हारे कैपिटल्स हिट होंगे, ये बात ध्यान में रखना। तो ये उसका वन ऑफ द मैसेज है। और भी ज़ाहिर है कि उसकी डायमेंशंस हैं, लेकिन चूंकि इजराइल वहां पर फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करने जा रहा है, जिसका लाजमी नतीजा यह है कि अरबों को इजराइल के साथ जंग छेड़नी पड़ेगी या कोई बड़ा इकदाम उठाना पड़ेगा। उसकी बुनियादी वजह क्या है, ऐसा क्यों होगा, अभी तक अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर डिस्प्लेसमेंट के ऊपर जंग क्यों हो जाएगी। उसकी वजह यह है कि देखिए वेस्ट बैंक है, गजा है, वहां पर फलस्तीनी रहते हैं और ये जो मिडिल ईस्ट की गवर्नमेंट्स हैं ये बताती रहती हैं कि हम फलस्तीन की रियासत की कोशिश कर रहे हैं। जब वेस्ट बैंक ही नहीं होगा और गजा ही नहीं होगा और फलस्तीनी भी वहां पर नहीं होंगे, तो फिर ये कैसे लारा लगाएंगे कि हम फलस्तीनी रियासत की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि फलस्तीनी रियासत की तो कोई चीज वहां पर बची नहीं होगी। तो इसलिए ये इनका नैरेटिव चल नहीं सकता है। इसलिए अरब वर्ल्ड कभी भी नहीं चाहती कि ये इरिवर्सिबल पॉइंट के ऊपर जब मामला चला जाए और जो टेरिटरी फलस्तीनियों के पास है और फलस्तीनी जो नेशन वहां पर बैठी हुई है वो भी वहां से खत्म हो जाए, ये किसी सूरत नहीं चाहते। अगर ऐसा हुआ तो फिर इनके लिए जंग नागुज़ीर है, क्योंकि अभी तक जो इन्होंने रोका हुआ है वो इसी लारे के ऊपर रोका हुआ है कि देखें हम तो अटेम्प्ट्स कर रहे हैं, हम तो एफर्ट्स कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, इसलिए वो जंग नागुज़ीर है। अच्छा, तो उधर न्यूजीलैंड में आज बड़े मुजाहरों का आगाज हो गया है, जैसे ऑस्ट्रेलिया में हमने देखा, जैसे पेरिस में, जैसे लंदन में, तो आज न्यूजीलैंड के अंदर जो है वो बड़े मुजाहरों का आगाज हो गया है। और उधर जापान में तहरीक चल पड़ी है फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने की। तो ये तमाम एक से बढ़कर एक खबरें आपके सामने रखेंगे। इसी दरमियान नाज़रीन एक बड़ा वाकया रिपोर्ट हो रहा है और वो ये है कि सऊदी अरेबिया में मदीना मुनव्वरा में कोई एरियल ऑब्जेक्ट देखा गया है, जिसको बयान किया जा रहा है कि ये कोई बैलिस्टिक मिसाइल भी हो सकता है। एक एरियल ऑब्जेक्ट है जिसकी वीडियोस भी सोशल मीडिया पर देखी जा रही हैं। अभी सऊदी हुकाम की जानिब से इसका कोई ऑफिशियल डिटेल तो नहीं बताई गई, ये कहां से आया है, क्या ये इजराइल की जानिब से भेजा गया है, क्या मामला हुआ है, कोई मिस फायर हुआ है, अभी तो बताया नहीं जा रहा। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये दोहा और है और सऊदी अरेबिया और है। सऊदी अरेबिया का मामला जो है ना वो बहुत ही सेंसिटिव है। अगर इजराइल ने यहां पर कोई बदमाशी करने की कोशिश की या गलती भी की तो उसको पता नहीं है कि वो किस तूफान को जब वो दावत दे रहा है। तो अगर ये इसके पीछे कोई अगर इजराइल का मामला निकलता है तो फिर आप सोच भी नहीं सकते कि इजराइल के साथ होने क्या जा रही है। ये दोहा नहीं है और दोहा का रिएक्शन भी अभी आना है, लेकिन दोहा दोहा है, सऊदी अरेबिया है, ठीक है ना, ये बात, ये फर्क है। तो अभी देखते हैं, उस पर कुछ हतमी तौर पर कहा नहीं जा सकता, लेकिन ये बात जब वो पूरा सोशल मीडिया के ऊपर चल रही है और मेन स्ट्रीम के ऊपर भी चल रही है कि ये क्या हुआ है, क्योंकि उसकी वीडियो मौजूद है। अच्छा, इसी दरमियान जो टर्किश हैकर्स हैं उन्होंने जो इजरायली डिफेंस मिनिस्टर है उसका फोन हैक कर लिया और उसका जो नंबर है वो पब्लिकली इसके इंटरनेट के ऊपर जब डाल दिया। और अब हो क्या रहा है कि उसके फोन के ऊपर पूरी दुनिया से मैसेजेस रिसीव हो रहे हैं, कॉलें उसको लोग करी जा रहे हैं। और शुरू में तो ऐसा भी हुआ कि किसी ने उसको जब वीडियो कॉल की तो आगे से उसने रिसीव कर ली और जो वीडियो कॉल कर रहा था उसने स्क्रीनशॉट ले लिया फौरी से और उस स्क्रीनशॉट को भी जो है वो इंटरनेट के ऊपर डाल दिया। तो पूरी दुनिया से लानत और मलामत जो है उसको हो रही है। इजरायली डिफेंस मिनिस्टर बिकेम द टारगेट ऑफ द टर्किश हैकर ग्रुप और उन्होंने पर्सनल फोन नंबर जब वो इंटरनेट के ऊपर डाल दिया और किसी ने जो है वो वीडियो कॉल उसको की, जिसको उसने आंसर किया। तो जो ही उसने आंसर किया तो आगे से उसने जनाब गालियां वालियां देना शुरू कर दी इजरायली डिफेंस मिनिस्टर को और फौरी उसने कट किया, लेकिन उसका स्क्रीनशॉट उसने ले लिया था। द हैकर डॉक्यूमेंटेड द कॉल बाय रिकॉर्डिंग इट एंड टेकिंग स्क्रीनशॉट। तो इजराइल की जो साइबर कैपेबिलिटीज हैं वो भी एक्सपोज हो रही हैं। इजरायली डिफेंस मिनिस्टर का फोन हैक हो चुका है। तो
جیسے اسرائیل کی فوج آپ دیکھیں نا وہ ایکسپوز ہو گئی ہے, اس کی طاقت ایکسپوز ہو چکی ہے. اس نے صرف دیکھیں اسرائیلی فوج کس سے لڑ رہی ہے, اس کے مد مقابل کون ہے, عورتیں اور بچے, ٹھیک ہے نا. فوج سے تو وہ لڑ ہی نہیں رہی ہے. اور حماس جو کوئی فوج نہیں ہے, کوئی منظم آرمی نہیں ہے, اس کے پاس ایک ٹینک بھی نہیں ہے, ایک پرانا طیارہ بھی نہیں ہے, کوئی ڈرونز بھی نہیں ہے, بہت ہی معمولی ویپنز کے ساتھ وہ لڑ رہے ہیں اور 1 لاکھ ان کی کیجویلٹیز کر چکے ہیں. اس سے کوئی بڑی بات ہو سکتی ہے. تو اصل میں اسرائیلی جو فوج ہے وہ برے طریقے سے یہاں پر ایکسپوز ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا. تو ان کی جو سائبر کیپیبلٹیز ہیں وہ بھی جو ہے نا ایکسپوز ہو رہی ہیں. ابھی تک اگر آپ کہتے ہیں کہ بھئی اگر اسرائیل اتنا کمزور ہے تو پھر یہ عرب جو ہے وہ حملہ کیوں نہیں کرتے, وہ تو پھر یہ بتائیں گے نا جو ان کے ذہنوں میں خوف بیٹھا ہوا ہے. ایران نے کر کے دکھایا نہیں آپ کو, پورا امریکہ اور پورا اسرائیل اور پورا ویسٹ پوری طاقت, پوری سازش, پوری مکاری چالاکی, سارے وسائل کے ساتھ ایران پر حملہ ور ہوئے, ٹھیک ہے نا. اور دم دبا کر بھاگے. پھینٹی لگی ہے اسرائیل کی تاریخ میں پہلی بار اور ایران کے ہاتھوں لگی ہے, ٹھیک ہے نا. اور دم دبا کر ان کو بھاگنا پڑا ہے. تو ایران نے تو مظاہرہ کر کے دکھا دیا ہے. اگر یہ اس چکر میں بیٹھے رہے ہیں کہ بھائی ہم کوئی اقدام اٹھائیں گے تو ہماری حکومتیں گر جائیں گی, تو پھر تو آپ کھلا میدان ان کو دے رہے ہیں, وہ جو مرضی کرتے چلے جائیں. اس لیے تو وہ کس کے اوپر طاقتور ہیں, کس کے اوپر انہی کے اوپر طاقتور ہے نا. ایون ٹرکی کو وہ زیر نہیں کر سکے, ایران کو تو انہوں نے کیا کرنا ہے. تو پھر آپ دیکھیے جو اسرائیلی ریزروسٹ ہیں ان کی جو مدرز ہیں وہ ریزسٹ کر رہی ہیں. جو غزہ کا کال اپ نوٹس آیا ہے کہ جو ریزرو ہیں وہ جوائن کریں اور غزہ میں ان کو بھیجا جانا ہے, تو ان کی جو مدرز ہیں وہ ریزسٹ کر رہی ہیں کہ ہم ان کو نہیں بھیجیں گے. یہ اوورال یعنی اسرائیل کی صورتحال. تو اگر آپ دیکھیں تو وہ اپنی صرف ایئر فورس کو استعمال کر رہے ہیں, چونکہ ان کے ہم پلہ ایئر فورس کسی کی بھی نہیں ہے. تو وہ غزہ میں اوپر سے بمبنگ کر رہے ہیں, ادھر سے کھانا روک کر فلسطینیوں کو شکست دینے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ان کے سامنے جو اینیمی ہے, جس کو وہ اینیمی کہتے ہیں, وہ عورتیں اور بچے ہیں. تو یہ ان کی طاقتور فوج ہے جو عورتوں اور بچوں کے ساتھ لڑ رہی ہے اور اوپر آسمان سے جب بم گرا رہی ہے اور کھانا روک کر جب وہ بیٹھی ہوئی ہے. تو یہ ان کی ٹوٹل جب وہ طاقت ہے. اور جو انہوں نے وار کرائمز کیے ہیں اس کی اکاؤنٹیبلٹی سے بچنے کے لیے ویسٹرن جو انفلوئنس ہے اس کو یہ استعمال کر رہے ہیں. ویسٹرن جو شیلڈ ہے وہ ان کو بچا کر بیٹھی ہوئی ہے. اچھا, اسی درمیان جو ہے وہ یمن نے بلسٹک میزائل اسرائیل کے اوپر ہائپر سونک بلسٹک میزائل جب فائر کیے ہیں. ہائپر سونک میزائل اسٹرائک آن اسرائیلی ٹارگٹس, جس میں تل ابیب کے اوپر اٹیک ہوا ہے, اور اس کے علاوہ سیورل ٹارگٹس یمن یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے ہٹ کیے ہیں, اور سینسٹیو سائٹس کو نشانہ بنایا ہے. اور یمن یہ کہہ رہا ہے کہ اس بار بھی ہم نے جو ملٹی وار ہیڈز میزائلز ہیں وہ اس کے اندر استعمال کیا اور سکسیسفلی جا کر ٹارگٹس کو ہٹ کیا. اور سینٹرل اسرائیل میں اور تل ابیب کا جو میٹروپولیٹن ایریا ہے وہاں پر سائرن جب وہ بجے ہیں. تو اب جب سے یمنی ڈرونز اور میزائلز اسرائیل میں پینیٹریٹ کیے ہیں تو اس کے بعد یمن جب بھی اٹیک کرتا ہے تو زیادہ ٹینشن ہوتی ہے کہ بھائی اچھا یمن نے اٹیک کر دیا, تو اب یہ نہیں کہ صرف یمنی میزائلز انٹرسیپٹ ہو جائیں گے, بلکہ یہ ان کو پورا خطرہ ہوتا ہے کہ یہ کہیں ٹارگٹ کو ہٹ ہی نہ کر جائیں. تو اب یمن کی طرف توجہ زیادہ ہوتی ہے جب یمن کا اٹیک ہو رہا ہے. تو وہ دن میں 2-3 مرتبہ جو ہے اٹیک کر رہے ہیں. قطر کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کی ٹرمپ کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے اور ٹرمپ کے ساتھ ڈنر ہوا ہے. پبلکلی کوئی ٹاک نہیں ہوئی اور نہ ہی وہ یعنی پبلکلی کوئی وہاں پر ایونٹ ہوا ہے, لیکن ملاقات قطر کے پرائم منسٹر جو کہ فارن منسٹر بھی ہیں, 2 عہدے ان کے پاس ہیں, اور ان کی ٹرمپ کے ساتھ جو ہے وہ ڈنر ہوا ہے. قطری پرائم منسٹر ڈنر ود ٹرمپ, وٹکوف بھی اس کے اندر جب موجود تھا. اور کی کویشچن یہ ہے کہ واٹس نیکسٹ, اب آگے کیا ہوگا. دیکھیے چونکہ ابھی تک ہمارے سامنے فیکٹس آنا باقی ہیں, حملہ کیسے ہوا, کہاں سے ہوا, امریکہ نے اجازت دی, جو ہے وہ میزائل کہاں سے آئے, فائٹر جیٹس کہاں سے آئے, تھرڈ ایکٹیو کیوں نہیں ہوا, یہ سارے کی کویشچنز ہمارے سامنے آئیں گے, تو پھر ہمارے سامنے اور حقائق آئیں گے. لیکن اپیرنٹلی اگر ہم دیکھیں تو اس حملے کی 2 چیزیں ہیں نا. ایک تو یہ ہے کہ اسرائیل نے امریکہ کو اصرار کیا کہ ہم نے یہ کرنا ہے, تو جیسے امریکہ اسرائیل کو کسی بات پر نہیں روکتا تو انہوں نے یہاں بھی جو ہے وہ الاؤ کر دیا. ایک تو صورت یہ ہو سکتی ہے جو بات سمجھ میں آتی ہے. دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ امریکہ نے باقاعدہ یہ حملہ کروایا, ٹھیک ہے, اور وہ کیسے, اس کی ہم مثال لے لیتے ہیں جو پہلی خلیجی جنگ ہوئی ہے, اس سے شاید ہم اس کو زیادہ ریلیٹ کر سکیں آج کی صورتحال کو. امریکہ نے پراپر سازش کی اور صدام حسین کو اس طرح سے ٹریپ میں لیا کہ اس سے حملہ کروایا کویت کے اوپر, اور کویت پر حملہ کروا کے پھر اس بہانے سے مداخلت کی. اور یہ جو مڈل ایسٹ کے اندر بیسز قائم ہوئی ہیں یہ تب کی قائم ہیں اور اس جنگ کی وجہ سے قائم ہیں, ٹھیک ہے. تو حملہ کروایا, یہ انسیکیور ہو گئے, اور وہاں پر امریکہ جا کر اس نے انٹروین کیا, اور آج تک جب وہاں پر بیٹھا ہوا ہے, اور بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز بھی ان سے لیے, اور وہاں پر مداخلت بھی کی اور ریسورسز بھی لیے. بعد میں عراق جنگ سارا کچھ ہوتا رہا. تو یہ یعنی تو یہاں پر کیا امریکہ نے اسی اسٹریٹجی کے تحت حملہ کروایا ہے تاکہ یہ مزید انسیکیور ہوں, ان کے ساتھ مزید ڈیفنس ایگریمنٹس کیے جائیں, ان کو مزید اسلحہ بیچا جائے اور مزید اختیار جو ہے وہ حاصل کیا جائے. کیونکہ
अमेरिका अरब्स को यह प्रेशराइज कर रहा है कि वो चाइना को आउट करें मिडिल ईस्ट से, लेकिन अरब्स अमेरिका के क्लोज तरीन इत्तेहादी होने के बावजूद, और नंबर 1 इत्तेहादी वो अमेरिका ही को मानते हैं, लेकिन वो चाइना को आउट करने के लिए तैयार नहीं है किसी सूरत। और इसका सबसे बड़ा एविडेंस यह है कि सऊदी अरेबिया और अमेरिका के दरमियान जो डिफेंस एग्रीमेंट हो रहा है, उसमें अमेरिका यह बात शामिल करना चाहता है कि चाइना को आउट करे सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया वो बात मानने के लिए तैयार नहीं है, बाकी हर शर्त मानने के लिए तैयार है, लेकिन चाइना के मामले के ऊपर वो रेजिस्ट कर रहा है। तो यानी अमेरिका की वो हर बात मानते हैं, लेकिन जो अमेरिका ये कह रहा है कि चाइना को आउट करें, ये बात वो मानने के लिए तैयार नहीं है। और वो इसलिए मानने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि वो अमेरिका को जानते हैं और जान चुके हैं बहुत ज्यादा, तो वो सारे अंडे एक ही टोकरी में नहीं डालना चाहते कि वो बिल्कुल अमेरिका के रहमो करम के ऊपर जब वो आ जाए। चाइना को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। अभी रिसेंटली 1-2 महीने कबल एमबीएस ने यह स्टेटमेंट दी थी कि दुनिया अमेरिका के बगैर तो चल सकती है, लेकिन चाइना के बगैर नहीं चल सकती है। तो हम देख रहे हैं कि एशिया में जो असल जंग है वो तो चाइना के खिलाफ है। तो मिडिल ईस्ट में अमेरिका यह चाहता है कि चाइना को आउट करें, लेकिन अरब उसके लिए तैयार नहीं है। तो 2 सूरतें हैं, एक तो इजराइल ने यह हमला चाहा, अमेरिका ने अलाउ कर दिया। दूसरी सूरत यह है कि अमेरिका ने यह हमला करवाया और अरबों से मजीद चीजें मनवाना चाहता है। वो चाइना भी हो सकता है, वो कुछ और चीजें भी हो सकती हैं। तो ये अभी चीजें हमारे सामने आना बाकी हैं। तो जो असल इंटेंशंस थी, जब वो हमारे सामने आएंगी तो फिर हम ज्यादा तायुन कर सकेंगे मामला किस तरफ जाएंगे। अगर इसका नतीजा ये निकलता है कि कतर मजीद डिफेंस एग्रीमेंट्स अमेरिका के साथ कर लेता है, मजीद असला खरीदने की बात कर लेता है, तो इसका फिर मतलब ये दूसरी सूरत होगी कि अमेरिका ने ये खुद हमला करवाया। देखिए ये बात तो क्लियर है कि अमेरिका की मर्जी से हुआ है, लेकिन मर्जी से मुराद क्या इजराइल को खुश कर, यानी इजराइल को बस अलाउ कर दिया या खुद कहा कि हमला करो? 2 मुख्तलिफ सूरतें हैं ना। पता तो उनको था, उनकी मर्जी से हुआ, लेकिन इन्होंने खुद इनिशिएट किया या इजराइल ने बस कह दिया तो इन्होंने मान लिया। तो अगर इसका नतीजा यह निकलता है कि कतर मजीद डिफेंस एग्रीमेंट्स कर लेता है और खलीजी रियासतें मजीद डिफेंस एग्रीमेंट्स अमेरिका से कर लेती हैं, तो फिर इसका मतलब ये दूसरी सूरत है। ठीक है ना। तो पसे पर्दा इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, पर्दे के सामने तो बहुत थोड़ा सा है, अपेरेंटली बहुत थोड़ा सा है। असल गेम तो पर्दे के पीछे चल रही है, जिसमें ये सारी चीजें उनके पास, ये सारी इंफॉर्मेशन है, उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज, इतने बड़े स्केल के ऊपर इनकी मीटिंग्स, इनके राब्ते, आगे क्या करना है, अमेरिका ने क्या धोखा दे दिया है, क्या पीठ में छुरा घूम दिया है, अगर अमेरिका को हमने सीधे होना है तो कैसे होना है, इजराइल के खिलाफ क्या इकदाम उठाना है। यानी इन गवर्नमेंट्स का, इन बादशाहों का, इन मुल्कों का जो सर्वाइवल है वो ऑन स्टेक लगा हुआ है। तो पसे पर्दा एक पूरा वर्ल्ड वॉर चल रही है, आप ये समझ लें। पसे पर्दा एक पूरी वर्ल्ड वॉर जो इस वक्त जारी है, और इंटेलिजेंस एजेंसीज किस लेवल के ऊपर मुतहरिक होंगी, क्या कुछ वो कर रही होंगी, और टर्की की इंटेलिजेंस एजेंसीज, मिस्र की, खलीजी रियासतों की, ईरान की, क्योंकि कोई भी मुल्क जो है वो निशाना बन सकता है। अच्छा, अब आप देखें ना, अल जजीरा क्या लिख रहा है, वेरी हार्ड टू बिलीव कि इजराइल डिड नॉट हैव यूएस ग्रीन लाइट फॉर दोहा अटैक। अल जजीरा, ये मानने में बात नहीं आती कि अमेरिका के बगैर हमला हुआ है, और हार्ड टू बिलीव कि नेतन्याहू यूनिलैटरली सिर्फ अपनी मर्जी से ये अटैक ऑथोराइज कर देगा उस मुल्क के ऊपर जहां पर अमेरिका की लार्ज मिलिट्री प्रेजेंस है, और वो मुल्क जो मेडिएटर के तौर पर काम कर रहा है, ये अमेरिका की मर्जी के बगैर हो ही नहीं सकता। ये बात अकल में आती ही नहीं है। और इफ द अटैक, अब ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है और अल जजीरा लिख रहा है जो कतर का चैनल है, अगर इस हमले के अंदर तमाम हमास की लीडरशिप निशाना बन जाती तो यह भी पॉसिबल है कि ट्रंप इसका क्रेडिट ले रहा होता। अब चूंकि उसमें हमास की लीडरशिप निशाना नहीं बनी तो अमेरिका पब्लिकली तो सामने नहीं आ रहा, लेकिन अल जजीरा लिख रहा है। अब देखें ना, जैसे ईरान में देखें, पहले ट्रंप कैसे कह रहा था तेहरान को खाली कर दो, ठीक है ना, और अब इनसे बातचीत नहीं हो सकती, हम तोड़ के रख देंगे ईरान को, इसके कई हिस्से कर देंगे, उसकी लैंग्वेज चेक करें, और आखिर में क्या, अचानक से सालिस बन गया, अचानक से थर्ड पार्टी बन गया कि मैं तो मसालियत करवाने वाला हूं, हम तो थर्ड पार्टी हैं, और ये इजराइल और ईरान की जंग है। तो यहां पर भी ये ट्रंप जो है वो क्रेडिट ले रहा होता कि देखें मैंने हमास की लीडरशिप को जब निशाना बनाया, लेकिन चूंकि मिस हो गया तो फिर अमेरिका ने फौरी जब उसमें से अपने आप को निकाल लिया। तो किसने किसको डबल क्रॉस किया है, अरब रियासतें अमेरिका के बारे में अब क्या सोच रही हैं, ये हमें कल तक वाज़ेह हो जाएगा जब वो इकदाम उठाएंगे। कल यानी बहुत बड़ा इजलास हो रहा है, संडे और मंडे 2 दिन ये जारी रहेगा, और आज जो मार्को रूबियो है वो इजराइल पहुंच रहा है। तो ये 2 पैरेलल चीजें होंगी। मार्को रूबियो भी 1 से 2 दिन जब इजराइल में रहेगा और कल वहां पर मीटिंग हो रही होगी, तो ये अपनी प्लानिंग कर रहे होंगे, और वो अपनी प्लानिंग कर रहे होंगे फलस्तीन के हवाले से, अपनी जो सिक्योरिटी है उसके हवाले से। और जरा देखिए खबर क्या आई है, हमास के जो चीफ है जिनको निशाना बनाने की कोशिश की इजराइल ने, खलील अल हया, उन्होंने अपने बेटे का जनाजा खुद पढ़ाया और कतर ही के अंदर पढ़ाया है। खलील अल हया कतर ही के अंदर मौजूद है और अपने बेटे का जनाजा उन्होंने पढ़ाया है। हमास चीफ खलील अल हया ने फ्यूनरल लेड किया फॉर हिज सन इन दोहा,
اور اسپیشل ارینجمنٹ اس کے لیے کیا گیا تھا, ہائٹنڈ سیکورٹی ارینجمنٹس ہوئے, اور یہ قطر کے اندر ہی پڑھایا گیا. اچھا, اس سے ہم ایک اور چیز سمجھ سکتے ہیں. ایک سٹوری ہم نے آپ کے سامنے یہ رکھی تھی کہ مصر, ترکی اور ایران کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں انہوں نے موساد کے اوپر نظر رکھی ہوئی تھی, اور انہوں نے قطر کو چپکے سے یہ بتا دیا تھا کہ امریکہ اور اسرائیل کے اوپر ٹرسٹ نہ کرنا, کوئی بڑا واقعہ ہو سکتا ہے. لیکن ایگزیکٹ کب ہوگا اور ہوگا بھی یا نہیں ہوگا یہ تو کچھ کہا نہیں جا سکتا تھا, لیکن انہوں نے خبردار کر دیا تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر خلیل الحیا کا بیٹا وہاں پر شہید ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو ایگزیکٹلی نہیں پتا تھا کہ حملہ کب ہونا ہے. ٹھیک ہے نا, خبردار تو ان کو کر دیا گیا تھا لیکن ایگزیکٹلی نہیں پتا تھا, وگرنہ خلیل الحیا اپنے بیٹے کو اس لوکیشن کے اوپر کیوں بھیجتے. ٹھیک ہے نا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ٹرسٹ کر رہے تھے کہیں نہ کہیں امریکہ کے اوپر کہ یہ حملہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے نا, تو اس لیے خلیل الحیا کے جو بیٹے ہیں وہاں پر گئے, وہاں پر موجود ہے, وگرنہ وہ موجود کیوں ہوتے. تو ابھی یہ ساری جب پکچرز ہمارے سامنے آئے گی نا, اصل فیکٹ آئیں گے, امریکہ تھا نہیں تھا, کیسے کہاں سے حملہ ہوا, تو یہ ہمیں مزید کلیئرٹی آئے گی اور معاملات کس طرف جائیں گے وہ بھی کلیئرٹی آ جائے گی. فرانس, جرمنی اور برطانیہ نے جوائنٹ سٹیٹمنٹ جاری کرتے ہوئے دوحہ پر جو حملہ ہے اس کو کنڈیم کیا ہے. انہوں نے الگ الگ بھی کیا لیکن آج جوائنٹ سٹیٹمنٹ جاری کیا, لیکن اس میں جو جرمنی ہے اس کی اس سے پہلے یہ سٹیٹمنٹ آ چکی ہے کہ اسرائیل کے ساتھ جو ہماری سپورٹ ہے ویسی جاری رہے گی, دوحہ حملے سے فرق نہیں پڑتا, لیکن ہم کنڈیم کرتے ہیں. یہ بھی عجب منافقت ہے. اور جرمنی کو آپ دیکھیے, پچھلی سینچری میں اس پر الزام لگتا ہے کہ اس نے 2 عالمی جنگیں چھڑی ہیں, اور اس سینچری کے اندر آپ اس کا کردار چیک کر لیں. اب آپ ذرا دیکھیں نا کہ جرمنی کا کردار, اس میں وہ کہتے ہیں کہ جینوسائیڈ انہوں نے کی ہے. پچھلی سینچری میں ان پر یہ الزام لگاتے ہیں اسرائیلی کہ انہوں نے جینوسائیڈ کی ہے, اور اس سینچری کے اندر وہ جو اسرائیلی جینوسائیڈ کر رہے ہیں اس کی یہ حمایت کر رہے ہیں. تو یہ کریڈٹ پھر جرمنی کو جاتا ہے کہ اس نے ایک سینچری میں, یعنی 1945 سے لے کر ابھی تو 2025 ہے, تو ایک سینچری بھی نہیں بنی, تو 80 ایئرز کے اندر دوسری جینوسائیڈ کرنے کا پھر کریڈٹ بھی ان کو جاتا ہے. تو جرمنی کا کردار جو ہے وہ بڑا ہی افسوسناک ہے. تو امریکہ اور جرمنی 2 سب سے بڑا سپورٹر ہیں جو کچھ اسرائیل کر رہا ہے. 20,000 لوگ جو ہیں وہ پروٹیسٹ کے لیے نکلے ہیں نیوزی لینڈ کے اندر, کیپٹل کے اندر, اور سیز فائر کی جو وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ایک بہت ہی پینفل خبر جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں آخر میں, اور یہ بہت یعنی بڑی خبر ہے اور بہت ہی پینفل خبر ہے. جو فارمر اسرائیلی آرمی چیف ہے اس نے یہ ایڈمٹ کیا ہے, پہلی بار 2 لاکھ کے قریب لوگ مارے گئے ہیں, یہ زخمی ہوئے ہیں, اور رپورٹس کے مطابق یہ جو 2 لاکھ ہیں اس میں 70% عورتیں اور بچے ہیں. اور اسرائیلی آرمی چیف نے کہا کہ فرام دا ڈے 1, فرام دا فرسٹ منٹ ہم نے پہلے سے ڈیسائیڈ کیا ہوا تھا کہ ہم نے غزہ میں جا کر کیا کرنا ہے. یعنی جینوسائیڈ انہوں نے پہلے سے ڈیسائیڈ کی ہوئی تھی. اور اسرائیلی آرمی چیف کہہ رہا ہے کہ ایک بھی ایسا لمحہ نہیں آیا کہ جب مجھے روکا گیا اور ریسٹرکٹ کیا گیا کہ یہ اس طرح کا حملہ نہیں کرنا. کوئی بھی ٹول استعمال کرنے سے ایک بار بھی روکا نہیں گیا. اور یہ پلاننگ بن گئی تھی کہ اس سب کو دنیا کے سامنے کیسے جسٹیفائی کرنا ہے. تو اب مجھے بتا دیں کہ اب اسرائیلی آرمی چیف یہ کہہ رہا ہے کہ 2 لاکھ لوگ وہاں پر شہید ہو گئے, زخمی ہیں. اور اس سے پہلے ہم یہ بات کر چکے ہیں, آج سے 1.25 سال قبل جو ہے ایک برطانیہ کا میگزین ہے میڈیکل کے حوالے سے, اس نے اس وقت کہا تھا کہ 1,86,000 لوگ مارے گئے ہیں. یہ 1.5 سال پہلے کی بات ہے. تو اب یہ یعنی اس کا مطلب کہ وہ 4 لاکھ والی بات بھی درست ہو سکتی ہے. اگر یہ 2 لاکھ مان رہے ہیں تو وہ 4 لاکھ بھی درست ہو سکتا ہے. مجھے بتائیں کہ اب یہ جو فیکٹ سامنے آ رہے ہیں اور یہ سب خاموش بیٹھے رہے, اور یہ باتیں بھی میڈیا میں لیک ہو چکی ہیں کہ ان مڈل ایسٹ کے ممالک کی جانب سے اسرائیل اور امریکہ کو حماس کو ختم کرنے کے لیے 1 سال کا ٹائم دیا گیا تھا. تو یہ پھر جو کچھ غزہ میں ہوتا رہا یہ تو پھر اس میں شامل تھے, اس میں شریک تھے. اس کا جواب یہ کیسے دیں گے, اس کی جسٹیفیکیشن کیسے دیں گے؟ اور یہ کتنی بڑی انہوں نے غلطی کی, کتنی بڑی انہوں نے بے حسی دکھائی. یہ انہوں نے 1 سال کا ٹائم دیا اسرائیل کو کہ جو کرنا ہے غزہ میں کر لو. یہ تو ایک بہت ہی گھناؤنا ایک حقائق ہے. اگر یہ سامنے آتے ہیں تو پھر یہ کیسے منہ چھپائیں گے؟ اور اب آپ دیکھیں کہ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ان کے ملکوں کی سیکورٹی بھی محفوظ نہیں ہے. تو کتنی یہ ہسٹورک اور فلش یہ بیہیویئر تھا اور یہ مسٹیک تھی جو انہوں نے کی ہے. اور یہ تاریخ میں کیسے اپنا منہ چھپاتے پھریں گے کہ جو کچھ اسرائیل کر رہا تھا یہ اس کے ساتھ کھڑے تھے. دیکھیں نا, ابھی تک تو انہوں نے عملی کوئی اقدام نہیں اٹھایا ہے, ان کے ایمبیسڈر بھی لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ ایک شیم فل بیہیویئر ہے جس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے, اور یہ تاریخ میں اپنا منہ نہیں چھپا سکیں گے. اور ان کے لیے ابھی بھی ٹائم ہے کہ جو کچھ انہوں نے کیا اس سے اپنے آپ کو نکالیں اور فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. تو اس وقت اسرائیل غزہ میں بمبنگ کر رہا ہے. 16 فلسطینی جو وہ شہید ہو گئے ہیں مزید, اور جو ایڈ سیکرز ہیں ان کے پر مزید اٹیک کیے گئے. اور اسرائیلی آرمی سیز کہ انٹینسیفائنگ پیس آف غزہ سٹی اٹیکس آرڈر سیویلین ٹو فلی. تو یہ خوفناک صورتحال ہے. یہ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہم نے. رائز اور آگاہ کریں, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.